जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और 6 जनवरी को इसराइल के सरकारी सोशल मीडिया अकाउंट से जारी होने वाले एक नक्शे के हवाले से, जहां पर उन्होंने फ़लस्तीन, शाम, लेबनान और उर्दन के कुछ हिस्सों को इसराइल का हिस्सा करार दिया। इस पे बात करेंगे कि ये मतलब अपनी मर्ज़ी से दुनिया में भी चलने के तरीके होते हैं, ये कैसे जो है मैप पे इस तरह से उन्होंने जो है हिस्सा करार दे दिया, और इस पे बाकी दुनिया या वेस्ट अभी क्या कह रही है, कुछ कह रही है, किसी ने आवाज़ रेज़ की है, नहीं की है। तो इस पर हम बात करेंगे मशहूद खान साहब से, नहीं सॉरी हामिद अली अल मशरकी से, जो माहिर बैनुल-अक़वामी है और साथ ही सीनियर जर्नलिस्ट है। अस्सलाम वालेकुम हामिद साहब। जी, वालेकुम सलाम नाज़िया, थैंक यू। होपफुली आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। बिल्कुल, थैंक यू। अच्छा, ये जो अभी सोशल मीडिया पर स्पेशली इन्होंने जारी किया है नक्शा, इस तरह से ये जारी कर देना नक्शा और फिर ये अपने आप को अभी से ही इतना पावरफुल पूरी दुनिया में शो करना, ये तो अपनी पावर दिखाई जा रही है ना। देखिए नाज़िया, पूरी दुनिया में ये कोई नई बात नहीं है। इसराइल के क़याम के बाद से लेकर फिर जब लबनान इसराइल जंग होती है 1960s में, फिर उसके बाद हालात देखें तो हमेशा से एक ग्रेटर इसराइल जो है, वो जो यहूदी सहूनियत है या ज़ायनिस्ट हैं, उनका एक मंसूबा रहा है। बदकिस्मती ये है कि मुसलमान लीडरशिप ने उस अंदाज में, उस मौजूदा जो लीडरशिप है उस अंदाज में उसके ऊपर कभी भी काम नहीं किया, उस खतरे का अंदाजा नहीं किया। आपको मैं बताता चलूं कि चाहे वो शाह फैसल हो, चाहे वो यासिर अरफात हो, कर्नल कज़ाफ़ी हो, सद्दाम हुसैन हो, ये सब एक बात हमेशा कहते रहे कि ये जो ग्रेटर इसराइल है, ये मुसलमानों की गर्दन के ऊपर आके बैठ जाएंगे, और ये जो इनका जो एक्सपेंशन या इनका जो तोसी पसंदाना मंसूबा है, वो पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक समझें कि इंतहाई खतरनाक मंसूबा है। बदकिस्मती ये है कि जो मगरिब है, जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, वो खुल्लम खुल्ला भी और छुप कर भी इसराइल का साथ दे रहा है, चाहे वो अमेरिका हो, यूरोप हो या बाकी मगरबी दुनिया हो। सो इस हवाले से जो ग्रेटर इसराइल के ऊपर जो मंसूबा है, सरकारी सतह पर तो आज सामने आ रहा है, या पहले भी एक दो बार कोशिश की गई, लेकिन ग्रेटर इसराइल कोई ऐसी चीज नहीं है, ये एक हकीकत है। इसके खिलाफ मुसलमानों को इकट्ठे होना होगा। और बदकिस्मती ये कि खुद जो अरब दुनिया है, वो जिस अंदाज के अंदर मैं ये कहूंगा कि ख्वाब खरगोश के मजे ले रही है, जिस अंदाज में अय्याशियों में पड़ गई, यानी उनमें उनको एक तरह से गुलाम बना लिया गया, दौलत का और तमाम जो ऐशो इशरत है उसका। आज जो ग्रेटर इसराइल का खतरा है, ये सब खुलकर सामने आ गया है, और अभी भी मैं कहता हूं कि मुसलमानों के लिए और जो अरब लीडरशिप है उसके लिए जागने का वक्त है। अच्छा, सऊदी अरब ने भी इस इंतहा पसंदाना इसको इकदाम करार देते हुए कहा है कि ये इस तरह के इकदाम जो है इसराइल के कब्जे को मुस्तहकम करेंगे और रियासतों की खुद मुख्तारी होने पर खुल्लम खुल्ला हमला है ये। तो ये तो देखें, सऊदी अरब ने भी बयान दिया है, और नेचुरली बात है कि दुनिया भर में इस वक्त लोग जो हैं वो शॉक्ड हुए हैं इस बात से कि ये एकदम से क्या हो रहा है। इसके बाद एक और सवाल करूंगी इस क्वेश्चन के बाद। अच्छा, एक तो चीज़ ये है कि ये सऊदी अरब की जानिब से जो मज़म्मत है, वो तो बहुत अहम है, लेकिन बदकिस्मती तो ये है कि खुद जो खित्ते के अरब ममालिक हैं, उन्होंने, आपको पता ही है, पिछले 2 साल में पहली बार दोबारा से इसराइल के साथ जो है वो सफारती हम्म। ताल्लुकात बहाल किए, चाहे वो यूएई हो, बहरीन हो, और खुद सऊदी अरब पे बहुत दबाव था इसराइल से ताल्लुकात बहाल करने के हवाले हम्म। से। और एक और चीज़ है वो ये कि अगर हम समझे कि खाली मज़म्मत से कोई काम बन जाएगा, तो ये नामुमकिन है। अब इसराइल के खिलाफ हम्म। मुआशी बाइकाट की बात है, इसराइल से सफारती ताल्लुकात खत्म करने की बात हम्म। होनी चाहिए, और सबसे बढ़कर ये कि मुसलमान ममालिक का इकट्ठ होकर मिलकर कोई फैसला करना और पूरी दुनिया हम्म। को पैगाम देना बहुत जरूरी है। ये जो मजम्मत है ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि बात तो ये है कि 2 रियासती मंसूबे की बात होनी चाहिए। फलस्तीन के लिए जो है वो अब उनके फ़लस्तीनियों के हक़ खुद इरादियत की बात होनी चाहिए। जो ज़ुल्म हो चुका है, इतना ज़्यादा ज़ुल्म हो रहा है गज़ा में, हज़ारों मुसलमान जो शहीद कर दिए गए हैं, फ़लस्तीनी बच्चे और औरतें और बूढ़े, उस पर बात होनी चाहिए।
اور امریکہ کی پشت پناہی کے بغیر یہ ممکن نہیں، اور خالی سعودی عرب کی جو ہے وہ اس کے اوپر مذمت سے کام نہیں بنے گا۔ اچھا دیکھیں، اب یہ اس خطے میں یہ سچویشن ٹھیک ہے، اب بات کی جائے کہ اگر یہ صرف اور صرف ریلیجن بیس پر ہے تو ابھی آپ دوسرا بیان جو ہے وہ آپ کو میں سناتی ہوں کہ صرف بیان بازی حقیقت، ڈونلڈ ٹرمپ کینیڈا، گرین لینڈ اور پیناما کینال پر قبضے کی دھمکیاں کیوں دے رہے ہیں؟ اگر یہ ریلیجن بیس ہی ہے تو یہاں پر تو یہ والی بات نہیں آتی نا پھر۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو آنا ہے وہ دنیا کے لیے بڑا سرپرائز ہے، اور اس کے اندر بہت ساری میں سمجھتا ہوں کہ کمپلیکیشن نظر آ رہی ہیں۔ یہ کینیڈا کے حوالے سے جو انہوں نے بیان دیا ہے خود کینیڈا کی عوام کے لیے بھی بالکل بھی ایکسیپٹڈ نہیں ہے، اور خود امریکی عوام بھی اس کے اندر بڑے حیران ہیں اس طرح کے بیانات سے، اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ بات بیانات سے آگے کسی بھی حالت میں جا سکتی ہے، بلکہ کینیڈا نے آج اعلان بھی کر دیا کہ ہم جوابی ٹیرف بھی لگائیں گے امریکہ پر۔ تو جو لوکل کینیڈین ہے وہ کسی بھی حالت میں اس طرح کی امریکہ کی اجارہ داری نہ تو پسند کرتا ہے نہ ہی چاہتا ہے، بلکہ وہ اپنی علیحدہ شناخت کے ساتھ پوری دنیا میں پہچانے جاتے ہیں، اور اتنا یہ جو اس طرح کا جو بیانات ہے یہ بیانات سے آگے نہیں بات جا سکتی ہے، اور خود صدر ٹرمپ اور ان کی پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں صدر ٹرمپ کے، وہ بھی اس کے حامی نہیں ہیں۔ اچھا، یہ جو بھی نقشے کی بات ہوئی ہے، کیا یہ کوئی ٹھوس منصوبہ ہے، کوئی پلاننگ آلریڈی ہو چکی ہے، کیا ہے یہ؟ جی جی بالکل نازیہ، یہ ایک بڑا ٹھوس منصوبہ ہے اور اس کے اوپر انہوں نے پورا کام کیا ہوا ہے، جس کے اندر اپنی جو سرحدیں ہیں وہ دریائے نیل تک لے جانا اور اس کو اتنا پھیلا دینا کہ یہ سعودی عرب سے بھی ٹچ کرے، اور یہ تمام جو نقشہ ہے اس کے اندر ان کا مقصد یہ ہے کہ جی جو اپنی طاقت کے زور کے اوپر ایک جنگ کی صورتحال دیکھیں نا، ابھی انہوں نے گولان کی پہاڑیوں پہ قبضہ کر لیا بشار الاسد کے بعد، لبنان میں انہوں نے کیا کیا ہے، یمن پہ کیا کر رہے ہیں، اردن جب چاہیں وہ حملہ کر سکتے ہیں، اور اس ساری صورتحال کے اندر یہ مکمل سوچا سمجھا منصوبہ ہے، اس کا باہرانہ مکمل سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہے۔ آپ یہ یاد رکھیں کہ اسرائیلی کوئی بھی کام، کوئی بھی ایون ایک چھوٹا سا ٹویٹ بھی بغیر سوچے سمجھے منصوبہ بندی سے اور اس کے وہ جو لیٹر اس کے اثرات آنے ہیں ان پر کام کیے بغیر نہیں کرتے ہیں، اور اسی لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اب مسلم دنیا کی مکمل طور پر ہوش میں آنے کا وقت ہے، جاگنے کا وقت ہے، اور اس پر مکمل مل جل کر رد عمل دینے کا وقت ہے۔ اچھا، آپ یہ بھی تو دیکھیں نا کہ جس طرح سے سٹارٹ ہوا، تھوڑا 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 کرتے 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 آج یہ سچویشن آ گئی ہے، اور ابھی تک جو ہے سب خاموشی ہم یہ دیکھتے ہیں وہ چھائی ہوئی، اور سب کو پتہ بھی ہے کہ ہم ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ابھی تک ہم یہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ مسلم ممالک ابھی تک بہت زیادہ اپنی حالانکہ پاور ہونے کے باوجود بھی سٹینڈ نہیں لے پا رہے ہوتے چیزوں پہ۔ دیکھیے جب دنیا میں حقیقت یہ ہے کہ بدقسمتی سے 53 مسلمان ممالک کے اندر جتنے بھی حکمران ہیں وہ اپنی اپنی حکومتیں بچانے کی فکر میں ہیں، اور ان کو اس بات کا کوئی احساس نہیں نظر آ رہا کہ وہ امت کے لیے کیا کر سکتے ہیں، پوری امت جو ہے وہ کس تکلیف سے دوچار ہے۔ جب تک اکٹھے نہیں ہوں گے، جب تک کوئی بڑی بہادر لیڈرشپ سامنے نہیں آئے گی، اسرائیل کو کوئی جواب نہیں دیا جا سکتا۔ آج وقت ہے مسلم امہ کے اندر کوئی بڑی لیڈرشپ کے کھڑے ہونے کا، اکٹھے ہونے کا اور سامنے آنے کا، اس کے بنا اسرائیل کو جواب دینا ابھی ناممکن ہے۔ اسرائیل نے دیکھیں کہ کیا کچھ نہیں کیا، ایران کے اندر اس نے اسماعیل ہنیہ کو میزائل مار کے شہید کر دیا، اس کے بعد انہوں نے حزب اللہ کے جو تھے ان کو، حسن نصر اللہ کو شہید کر دیا، لیڈرشپ کو وہ شہید کر رہے ہیں، اور کوئی ری ایکشن باقی مسلم دنیا کی طرف سے نہیں آیا، کیونکہ یہ اسرائیل کا منصوبہ ہے کہ باری باری ایک ایک کر کے سب کو، تمام مسلمان جو طاقتور لیڈرشپ ہے ان کو ختم کیا جائے، اور ہم نے دیکھا کہ اب کوئی نئی لیڈرشپ نہیں ہے جو ان کو جواب دے سکے۔ جی اچھا، آگے چل کے آپ کیا کہتے ہیں، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ بھی اپنے ایک جو ہوتا ہے نا یہاں پہ لوگ جو ہیں وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان کا کیا ہوگا، پاکستان کی عوام کا کیا ہوگا، اس سچویشن کی وجہ سے ہم کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں؟ اور دیکھیے پاکستان کا رول تو بہت اہم ہے، لیکن ابھی جو موجودہ صورتحال ہے اس کے اندر پاکستان جو ہے اس کا کردار ہوگا جو باقی عرب دنیا فیصلہ کرے گی۔ پاکستان نے تو ہمیشہ عرب دنیا کے ساتھ چلا ہے، اور اگر عرب دنیا ہی کوئی ایسا جواب دینے کی فیصلہ نہیں کرتی، اگر عرب دنیا ہی کوئی معاشی بائیکاٹ کی بات نہیں کرتی، پاکستان کے تو سفارتی تعلقات ہیں ہی نہیں، سو پاکستان کے لیے تو ایک جو موجودہ صورتحال کے اندر کردار ہے وہ وہی کردار ہے جو باقی عرب دنیا
दुनिया उससे एक्सपेक्ट करेगी। अगर अरब दुनिया कहेगी कि हमने कोई जवाबी रद्द-ए-अमल देना है, तो पाकिस्तान बहरहाल उनका साथ देगा। लेकिन जहाँ तक अवाम की हद तक है, अवाम जज़्बाती तौर पर भी, इखलाकी तौर पर भी और दिली तौर पर भी हर हालत में जो फ़लस्तीनी अवाम हैं, जो मुसलमान हैं गज़ा के, उनके साथ हैं। और इसराइल की इस तरह की किसी भी तशरीह पसंदाना जो मंसूबे हैं, जो शर्क़ पसंदाना मंसूबे हैं, उनको हम मज़म्मत तो करते हैं, लेकिन हमारी जो सरकारी सतह पर पॉलिसी है, वो वही होगी जो अरब दुनिया का साथ देगी। अच्छा जी, इस पे जो है फ़लस्तीन और उर्दन के हुकाम ने भी इस नक्शे की जो है वो मज़म्मत की है और बेसिकली अब यही है, देखिए सिर्फ बात ये है कि जिनके ऊपर गुजर रही है वो तो दे आर फेसिंग लाइक लॉट्स ऑफ थिंग्स, लेकिन देखने वाले जो हैं अब वो भी इसमें जो है इस आग की लपेट में शामिल हो सकते हैं, बिकॉज ये इज गेटिंग डेंजरस डे बाय डे। ऐसी है, बिल्कुल ऐसी। यही सबसे बड़ी खतरनाक बात है कि ये जो खित्ता है, ये तीसरी आलमी जंग छिड़ने का बायस बन सकता है। यहाँ पर लगी हुई आग अगर ना बुझाई गई अमेरिका की तरफ से, वेस्टर्न वर्ल्ड की तरफ से, तो ये खित्ता जो है किसी बहुत बड़ी आग की लपेट में आ सकता है और उसके नतीजे में तीसरी आलमी जंग भी छिड़ सकती है। दुनिया को ये समझना होगा कि इस खित्ते के अंदर इस अंदाज में इसराइल की जो बदमाशी है, वो ना तो अरब दुनिया के लिए काबिल कबूल है, और अगर कल को इस खित्ते में कोई बड़ी जंग छिड़ती है तो उसमें चाइना भी आएगा, उसमें रशिया भी आएगा, और ये पूरे खित्ते के लिए बहुत बड़ी तबाही होगी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। और इसके साथ ही हम जाएंगे ब्रेक की जानिब, और ब्रेक के बाद फिर मिलेंगे। स्टे विद अस।